बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मरने वाले का हक है हम पर कि हम उसके लिए भली बात कहें, उसका ज़िक्र खैर करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मरने वाले की खूबियों का तज़किरा करो, उसकी बुराइयों को याद मत करो, क्योंकि उसका मामला अब अल्लाह की तरफ पहुँच चुका। अम्मा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरने वाले को बुरा ना कहो, इसलिए कि उसने जो कुछ आगे भेजा था उसका बदला पा लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस मुसलमान पर दो या दो से ज़ायद मुसलमान गवाही दें कि वो अच्छा था, तो अल्लाह रब्बे करीम और उसके रसूल से मोहब्बत करने वाला था, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला उस मैयत पर रहम फरमाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान में पहले भी अर्ज़ कर चुकी कि जिस मुसलमान के 4 करीबी पड़ोसी उसके हक़ में गवाही दें, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि मैंने तुम्हारी बात मान ली और जो तुम नहीं जानते मैंने उसे भी माफ़ कर दिया। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने मुर्दों को गाली मत दो, क्योंकि जो कुछ उन्होंने बुरे अमल किए थे उसका बदला वो पा चुके। एक और रिवायत में आपने इरशाद फरमाया, गाली से तो तुम जिंदा लोगों को ही तकलीफ देते हो, यानी अगर किसी फोत शुदा को गाली दी तो ज़ाहरी बात है कि उससे उसके ज़िंदा आइज़ा को तकलीफ़ होगी, तो इसलिए मुर्दा को बुरा भला मत कहो, उसको गाली मत दो। एक और रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम्हारा कोई साथी फोत हो जाए तो उसे उसके हाल पर छोड़ दो, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इस इरशाद फरमाई कि यानी अच्छी बात कहो, और अगर आप अच्छी बात नहीं कह सकते, किसी से आपको ऐसी तकलीफ़ पहुंची है, ऐसा रंज पहुंचा कि आप नहीं उसकी तारीफ़ करने की हिम्मत अपने अंदर पाते, या आप उसको वाक़तन इतना बुरा अपनी ज़िंदगी में पा चुके हैं कि आपको तारीफ़ का कोई पहलू नहीं मिलता, तो फिर कम अज़ कम उसे उसके हाल पर छोड़ दें, कुछ मत करें, खामोशी अख्तियार करें। क्योंकि किसी की भी ऐब बयान करने का कोई फ़ायदा नहीं है, किसकी बुराई बयान करने का कोई फ़ायदा नहीं है, ख़ुसूसन जबकि वो दुनिया में भी नहीं रहा। अब उसने अच्छा किया था तो उसका अमल अल्लाह के हजूर पा चुका, उसका अजर जो है अल्लाह के हजूर पा चुका। अलबत्ता उस अच्छाई का जिक्र करने से, जिक्र खैर करने से उसके लवाहिकीन को खुशी होगी और वो दूसरों के लिए एक मिसाल के तौर पर बात बनेगी कि अच्छा काम करते हैं तो इस तरह जिक्र होता है। तो जिक्र खैर भी अल्लाह का फजल है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी ना कि अल्लाह मेरा जिक्र खैर मेरे बाद वालों में बाकी रखना, तो कैसा प्यारा बाकी रखा अल्लाह ने। तो जिक्र खैर भी अल्लाह का फजल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ने जिक्र खैर नहीं रखा, वरफ़अना लका ज़िक्रक, जिक्र बुलंद कर दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, बेहतरीन जिक्र खैर बाकी रखा। तो जिक्र खैर भी अल्लाह के इनामात में से है। अलबत्ता किसी की बुराई तो जिंदा की भी बयान करना मुनासिब नहीं है, जबकि कोई मर चुका हो तो फिर तो उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। लिहाजा जब कोई मर चुका हो तो उसके मुतालिक अच्छी ही बात कहें, वरना खामोश रहे। यूँ भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ना कि ईमान वाले के लिए लाजम है या तो अच्छी बात कहे या फिर चुप रहे। तो किसी के मुतालिक भी बात करें तो अच्छी बात करें, और अगर अच्छी बात नहीं कह सकते, दिल पर इतना रंज है उसकी तरफ से, या आपकी नज़रों में वो बुरा ही इतना है कि अच्छी बात के लायक नहीं है, फर्ज कर ले है ऐसा, तो फिर आप खामोश हो जाएं, बुरी बात का तस्करा ना करें, फ़ायदा नहीं है। आप किसी के ऐब पर पर्दा डालें, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बे करीम आपके ऐबों पर पर्दा डालेगा, दुनिया में भी आखिरत में भी। ऐब सभी में होते हैं, ऐब से पाक कोई ज़ात नहीं है सिवाय उस ज़ात के जो रब्बे करीम है। तो लिहाजा हमेशा ज़िक्र खैर करें, और ये हमारा फ़र्ज़ है। और ये हदीस मुबारक तो मैंने पहले भी अर्ज़ की कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े थे और एक जनाजा गुज़रा और लोगों ने उसकी तारीफ़ की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाया, वाजबत वाजबत वाजबत, वाजिब हो गई, वाजिब हो गई, वाजिब हो गई। फिर एक और जनाजा गुजरा, लोगों ने कहा कि भाई ये अच्छा शख्स नहीं था, बुराई की आपस में, तो आपने फिर 3 दफ़ा वाजबत फरमाया। तो सहाबा ने पूछा कि ये क्या बात है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसकी तुमने तारीफ़ की उस पर जन्नत वाजिब हो गई, जिसकी तुमने बुराई की उस पर जहन्नम वाजिब हो गई, इसलिए कि तुम ज़मीन पर अल्लाह के गवाह हो। तो इसी पर असवद दैलमी कहते हैं कि मैं उमर के पास मदीना आया हुआ था, तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के सामने से एक जनाजा गुजरा, लोगों ने तारीफ़ की, उमर ने वजावत कहा,
پھر ایک جنازہ گزرا اور لوگوں نے تعریف کی تو عمر نے وجہ بد کہا. پھر ایک جنازہ گزرا، لوگوں نے برا بھلا کہا، اس مرنے والے کی برائی کی تو عمر نے وجہ بد کہا. تو میں نے کہا امیر المومنین یہ کیا بات ہے؟ تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا جو میں نے کیا، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا ہی کرتے دیکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کی تم نے تعریف کی اس پر جنت واجب ہو گئی، جس کی تم نے برائی کی اس پر جہنم واجب ہو گئی. تو لہٰذا مومنین جو ہے نا وہ گواہ ہوتے ہیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کے جنازے میں 40 موحد اکٹھے ہو جائیں، 40 توحید پرست اکٹھے ہو جائیں تو اللہ میت کے حق میں ان کی دعا قبول کرتا ہے. تو ہماری دعا کی، ہماری گواہی کی بڑی حیثیت ہے. اچھا اب اس میں جو اس طرح کی کہانیاں بنی ہوئی ہیں نا کہ جی فلاں صاحب نے جو ہے وہ پیسے دے کر 2 بندے مقرر کر دیے، وہ تعریف کرتے ہوئے پیچھے چلے جا رہے تھے، تو یہ اس طرح کی بات نہیں ہے. یہ تعریف دل سے ہوتی ہے. اللہ رب کریم کے ساتھ ٹرکس نہیں کیے جا سکتے. ٹھیک ہے، یہ کہانیاں ہی ہیں. یہ پیسے ویسے دے کر تعریفیں نہیں کروائی جا سکتی. یہ تعریف وہ ہے جو دل سے نکلتی ہے. اسی لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 4 پڑوسی جس کی تعریف کریں تو اللہ رب کریم کہتے ہیں کہ میں نے تمہاری بات کو قبول کر لیا، اور جو تم نہیں جانتے چھپا ہوا عیب ہے اس کو بھی میں نے معاف کر دیا، کیونکہ وہ دل سے حسن سلوک کی تعریف کریں گے نا. تو یہ وہ باتیں ہیں جو دل سے نکلتی ہیں. ہمارے مزاج میں چونکہ شارٹ کٹس شامل ہو گئے نا تو ہم دین کے معاملے میں شارٹ کٹس مارنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، مگر دین میں کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. اللہ رب کریم کی رضا کا ایک ہی طریقہ ہے، عمل کرنا. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے اچھے کام کرنے کی. ٹھیک ہے، ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک جنازہ گزرا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا گیا یہ آرام پانے والا ہے یا وہ ہے جس سے آرام دیا گیا لوگوں کو؟ صحابہ نے کہا جی ہم سمجھے نہیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مومن کے لیے موت زندگی کی آزمائشوں اور مصائب سے آرام پانے کا ذریعہ ہوتی ہے، اور ایک فاجر اور بدکار شخص کی دی ہوئی مصیبتوں اور تکلیفوں سے لوگ نجات پاتے ہیں، آرام پاتے ہیں. تو یہ آرام پانے والا ہے یا وہ ہے جس سے لوگ آرام پا گئے ہیں. اور ایک اور حدیث میں اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان آتا ہے، اور اس میں اتنا اضافہ ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ ایک فاجر اور بدکار شخص سے انسان شجر حجر اور زمین و آسمان تک آرام پا جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ کا اخلاق ایسا ہونا چاہیے کہ جب آپ وفات کریں، ظاہر ہے سبھی نے پانا ہے، دنیا سے جانا ہے، وفات پانا ہے، اس سے کوئی کسی کو مفر نہیں. موت سے کس کو رستگاری ہے؟ آج تم کل ہماری باری ہے کا اصول سبھی پر لاگو ہوتا ہے. تو جب ہم جانیں تو لوگ دل سے تعریف کریں. کچھ لوگ تو ایسے ہوں گے نا جو تعریف کریں. اب آپ دیکھیے کہ ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منیمم مقدار کیا رکھی؟ 2 مسلمان. یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 4 مسلمان جس کی تعریف کریں تو اللہ رب کریم اسے بخش دیتے ہیں. صحابہ نے پوچھا 2 جس کی تعریف 3 جس کی تعریف کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے بھی اللہ بخش دیتے ہیں. صحابہ نے کہا 2 جس کی تعریف کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے بھی اللہ بخش دیتے ہیں. تو ایک کے متعلق صحابہ کہتے ہیں ہم نے پوچھا ہی نہیں. تو 2 کم از کم تعداد ہے. تو کیا ہم اتنے برے ہیں کہ 2 افراد بھی ہمارے لیے تعریف نہ کر سکیں؟ اگر ہم اتنے ہی برے ہیں تو پھر کیا خیر ہے ہمارے اندر، ہے نا؟ تو اتنا اچھا تو ہمیں ہونا چاہیے کہ ہمارے قریبی پڑوسی، ہمارے قریبی اعزا تو ہماری تعریف کر ہی دیں. یعنی اتنے تو ہم اچھے ہوں، اتنا ہونا ہمارا بنتا ہے، اتنا تو فرض ہے ہمارا، اتنے نافع تو ہم ہوں لوگوں کے لیے. اللہ رب کریم ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنی زندگی میں لوگوں کو نفع پہنچائیں، اور جب ہم دنیا سے جائیں تو لوگ دل سے ہماری تعریف کریں، اور جو ہمارے اعزا دنیا سے جائیں اللہ ہمیں دل سے ان کے لیے کلمہ خیر کہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.